बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। मकबूजा कश्मीर के मज़लूम, मासूम और निहत्ते अवाम के साथ इज़हार यकजहती के लिए आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में भारत का स्याह चेहरा दिखाने के लिए यौम स्याह मनाया गया। और आपने देखा कि पाकिस्तान के हर गली कूचे से लेकर दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक के अंदर पाकिस्तानी अवाम, कश्मीरी अवाम, सिख कम्यूनिटी के लोग और ऐसे लोग जो इंसानी हुकूक़ की जो पामाली हैं उसके ऊपर सदाए एहतजाज बुलंद कर रहे थे, दुनिया को बता रहे थे कि भारत मकबूजा कश्मीर में जुल्म व सितम के क्या क्या पहाड़ तोड़ रहा है। सलामती कौंसिल ने इस मामले को टेकअप कर लिया है, अब उसका इजलास होने जा रहा है और ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है इस हवाले से कि लगभग 5 अशरों के बाद कश्मीर की जो सूरत हाल है वो इतने बड़े फोरम पे यानी अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के अंदर इस मामले के ऊपर बहस की जाएगी, जिसे पाकिस्तान की एक बड़ी सिफारती कामयाबी कहा जाए तो बिला मुबालगा नहीं होगी ये बात। एक ऐसे इशू को जिसको भारत जो है वो अपना दाखिली इशू कहता था, कोई बात सुनने को तैयार नहीं था, अक़वाम आलम के ज़मीर को उसने किसी हद तक झंझोड़ा है और अब सलामती कौंसिल के इजलास के अंदर इस मामले के ऊपर बातचीत होगी। पाकिस्तान के अंदर यौम स्याह मनाया गया। हुकूमत पाकिस्तान क्या कोशिशें कर रही है, पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें हम आवाज़ हैं इस मामले के ऊपर। पाकिस्तान की तमाम सड़कों पर, गलियों में, चौराहों में बिला तखसीस और बिला तफरीक तमाम तर जो सियासी इम्तियाज़ात हैं उसको बालाए ताक रख कर सियासी जमातें जो हैं वो कश्मीरी अवाम के साथ इजहार यकजहती के लिए आज सड़कों पर नज़र आई। मेरे साथ इसी मौजू पर आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करने के लिए मौजूद हैं कश्मीर कमेटी के चेयरमैन मोहतरम जनाब सैयद फ़खर इमाम साहब, कराची से मेरे साथ हैं मोहतरम जनाब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर साहब, और लंदन में एक बड़ा मुजाहरा हुआ हाउस ऑफ लॉर्ड्स के रुकन मोहतरम जनाब लॉर्ड नज़ीर अहमद, और ब्रसल्स के आज मुजाहरे की क़यादत करने वाले कश्मीर कौंसिल के चेयरमैन मोहतरम जनाब अली रज़ा सैयद साहब से भी हम इस मौजू पर बात करेंगे। मैं गुफ्तगू का आगाज़ करूँगा कश्मीर कमेटी के चेयरमैन मोहतरम जनाब फ़खर इमाम साहब से। फ़खर इमाम साहब, जिस यकजहती का इजहार आज कौम ने किया है, दुनिया भर में जिस तरह से लोग बाहर निकले हैं, भारतीय जो जुल्म और बर्बरियत है उसके हवाले से सदाए एहतजाज बुलंद किया है, भारत का जो ये स्याह चेहरा है उसे पूरी दुनिया के सामने जो बेनकाब किया है, इस पर आज आपके तासुरात क्या है? किस तरह से आप आज पूरी एक्टिविटी को अगर सम अप करें तो वो क्या होगा? आज नरेंद्र मोदी और उनके जो साथ उनके साथी हैं डोवाल, अमित शाह, उनकी जो डॉक्ट्रिन है उसका जो स्याह चेहरा है, मेरा ख्याल में जो एहतजाज हुआ है आलमी सतह पर लंदन, मैनचेस्टर और शहरों में, दूसरे ममालिक में और ख़ास तौर पर पाकिस्तान में हर शहर में, यहाँ इस्लामाबाद में, और उसमें जो यकजहती का इजहार किया है पाकिस्तान की कौम ने तमाम तर कश्मीरियों में जहाँ भी वो मौजूद हैं, उसकी वजह एक ही है कि ये जो जुल्म और बर्बरियत जिसकी आप बात कर रहे हैं ये बहुत देर से हो रही थी, पर जो इन्होंने इंतहा की, ये जो 5 अगस्त को तकरीबन 9 लाख फ़ौज के लोग 80 लाख श्रीनगर की वादी में पहुंच गए, और ये जो रेशो है 1 to 9, ये दुनिया में इतनी बड़ी जेल शायद ही कोई हो, इतनी बड़ी प्रिजन जिसमें उन्होंने खुराक और उनकी अद्वियात तक मुहैया मुश्किल कर दी हैं। और मैं ये समझता हूँ कि ये आलमी सतह पर इसका जो नुक्ता नज़र है, और इसमें मेरे ख़्याल में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जनाब इमरान खान, हमारे फॉरेन मिनिस्टर जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब और उनके साथ जितने भी कैबिनेट है और माहिरीन हैं, उनकी ये कामयाबी है कि पहली मरतबा यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल में इस मसले को कल टेकअप किया जा रहा है। बहुत बड़ी कामयाबी है, पर हमें इसके ऊपर बहुत सोच व फिक्र की ज़रूरत है, क्योंकि ये बर्बरियत की इंतहा 87 के जो मूवमेंट कश्मीर में हुई थी उसके बाद शुरू हुई, और फिर अब बुरहान वानी की शहादत के बाद, और अब पिछले 2 साल से 1.5 साल से पिछले जून 2018 में यूनाइटेड नेशंस की जो ह्यूमन राइट्स कमीशन की रिपोर्ट थी और उसको दोबारा उन्होंने जुलाई 2019 में जो पेश किया, उन्होंने पिन पॉइंट किया था कि जो यहाँ हालात पैदा हो गए हैं कश्मीर में और जहाँ वो बुनियादी हकूक़ की वायलेशन की जा रही है, उसके उन्होंने तफसील से
آگاہی کی اور ہندوستان نے اس کو آؤٹ رائٹ ریجیکٹ کیا، پاکستان نے اس کو ایکسیپٹ کیا تھا کنڈیشنلی. پر ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ آج یہ جو قدم اٹھایا ہے 4849 کی جو اقوام متحدہ کی قراردادیں تھیں، ان کے ذریعے دو پہلو تھے، جو دو بنیادی نکات کیا تھے کہ کشمیر ایک ڈسپیوٹڈ ایریا، ایک متنازع علاقہ ہے، نمبر ایک. نمبر دو کہ کشمیر کا فیصلہ از خود کشمیری عوام ایک منصفانہ غیر جانبدارانہ طریقے سے کرے گی، جس کو انہوں نے پلیبسائٹ کا نام دیا تھا. وہ اب تک اس پر عمل نہیں ہو سکا، اس کی مختلف وجوہات ہیں. پر آج اگر یونائٹڈ نیشنز سیکیورٹی کونسل نے اس کا لے لیا ہے اس موقف کو اور اس کو زیر غور کر لا رہے ہیں، اس کی ایک ہی وجہ ہے کہ یہ جو نریندرا مودی اور ان کی جو حکومت ہے، انہوں نے جو یہ کام کل کیا ہے چند دن پہلے، وہ بنیاد بنی ہے اس وجہ سے، کیونکہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ مودی شاید یہاں، اور آپ نے دیکھا کل وزیر اعظم صاحب نے جب آزاد کشمیر اسمبلی میں گفتگو کی تو انہوں نے کہا میں پاکستان کا سفیر بن کے، کشمیر کا سفیر بن کے ہر جگہ آپ کا موقف جو ہے بین الاقوامی سطح پر لے کر جاؤں گا. یہ پاکستان نے تو یہ بالکل میسج دیا ہے کہ وہ کشمیری قوم کے ساتھ جو ہے، وہ کشمیری عوام کے ساتھ بڑی جس کو کہیں کہ چٹان کی طرح کھڑے ہوئے ہیں، جو آج جتنی سالیڈیرٹی پاکستانی قوم نے شو کی ہے. معین الدین حیدر صاحب، آج جو نریندر مودی نے دو واقعات ہوئے ہیں، ایک لائن آف کنٹرول پہ ہمارے 3 جوان شہید ہوئے ہیں، دوسرا آج انہوں نے ایک اور اناؤنسمنٹ کی ہے کہ وہ تینوں جو فورسز ہیں اس کے اوپر وہ چیف آف اسٹاف وہ لے کے آئے ہیں. اس کے اوپر آپ کا کیا رد عمل ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ وہ جنگی موڈ کی طرف جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ کو؟ پہلے تو بات یہ ہے کہ جو لائن آف کنٹرول کے اوپر وقتاً فوقتاً چند دنوں کے بعد وہ فائر کھول دیتے ہیں اور اس میں ہمارے شہریوں کا اور فوجیوں کا شہادتیں ہوتی ہیں، نقصان ہوتا ہے. مجھے کوئی وجہ نظر نہیں آتی کہ ان کو فائدہ کیا پہنچتا ہے، کیونکہ پھر واپس ہم فائر کرتے ہیں، ہم ان کے فوجی مار ڈالتے ہیں. ہم بغیر دیکھے بھالے تو فائرنگ نہیں کر سکتے، کیونکہ وہاں بھی ہمارے مسلمان بھائی رہتے ہیں، ان کو نقصان نہیں کر سکتے. بھارت ایسا کرتا رہتا ہے. تو بس وہ دنیا کو اپنی نظروں میں بتانے کی کوشش یہ کرتا ہے کہ دراندازی ہو رہی ہے تو اس لیے ہم فائر کھولتے ہیں. کوئی نہ دراندازی ہے نہ کوئی ایسا سین ہے. وہاں تو انہوں نے بارڈ وائر لگا دی ہے اور بہت سارے وہاں انہوں نے ریڈار ڈپلوائے کیے ہوئے ہیں، زمین کے اوپر مائنز لگائی ہوئی ہیں. وہاں تو کوئی جاتا ہی نہیں. ابھی ہم نے ویسے بھی یہ کام تو بڑے سے بند ہے. تو یہ ایک پالیسی ہے جو اس کو وہ چلایا جا رہا ہے سر جھکا کر، فضول قسم کی. دوسری بات، اگر انہوں نے کوئی تینوں فورسز کے اوپر جس طرح ہمارے جیس ہیڈ کوارٹر کو لگا دیا تو ایک ایسا معاملہ ہے کہ اس کا مطلب یہ نہیں لینا چاہیے کہ ہم جنگ کی طرف جا رہے ہیں. یہ اپنا انہوں نے ایک آرگنائزیشن کو چینج کیا ہے اور میرے خیال میں اس سے کوئی فوراً ان کو کوئی مقاصد حاصل اس بات سے نہیں ہو جائیں گے کہ اگر وہ ایک نیا چیف آف ڈیفنس اسٹاف لگا دیتے ہیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. باقی رہی بات کہ مودی صاحب نے ایک بہت بڑا جی میں اصل میں لارڈ نذیر صاحب، فخر امام صاحب نے ذکر کیا تھا لنڈن کے ایک مظاہرے کا. تو لنڈن میں آج بہت بڑی تعداد میں کشمیری عوام نکلے، برسلز میں نکلے. لارڈ نذیر احمد صاحب ہمارے ساتھ ہیں. تو لارڈ صاحب، کیا رہا آج لندن کی جو سڑکیں تھے، وہاں کا منظر کیا تھا اور کس طریقے سے لوگوں نے وہاں پہ اظہار کیا؟ کیا رد عمل ہے آج کے اس مظاہرے کے بعد آپ کا؟ فخر امام صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ جس طریقے سے کشمیری کمیونٹی نکلی ہے باہر، وہ پوری دنیا کو بتایا انہوں نے کہ جو پاکستانی عوام نے، کشمیری عوام نے، کہ بھارت کا اصل چہرہ ہے کیا. کافی عرصے سے انڈین بلیک ڈے اور دوسرے جو لارڈ نذیر صاحب کی آواز میں صحیح سن نہیں پا رہا ہوں، مجھے خیال ہے کہ ان کو دوبارہ ملا دیں. میں یہی سوال علی رضا سید صاحب سے پوچھ لوں گا، برسلز کا ماحول. پھر میں چاہوں گا کہ فخر امام صاحب سے بات کریں کہ جو ہم سفارتی سطح پر ایفرٹ کی ہے اس کے اوپر تھوڑی سی وہ روشنی ڈالیں. جی علی رضا صاحب، برسلز کا ماحول کیا تھا آج؟ دیکھیں، آج پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ہماری کمیونٹی جو ہے، یہ بڑی چھوٹی سی کمیونٹی ہے بیلجیم میں، 10,000 کے لگ بھگ ہے پورے بیلجیم میں. تو برسلز میں تقریباً 3,000 کے لگ بھگ لوگ ہیں اپنے جو کمیونٹی ہے. لیکن
یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ہماری جو پولیس کی رپورٹس ہیں، یہاں کی جو نیوز ایجنسیز ہیں بیلجیم کی، ان کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق 400 سے 450 تک لوگ تھے، لیکن ہماری اپنی جو اندازہ ہے وہ تقریباً 600 سے زیادہ لوگ تھے۔ تو اگر آپ دیکھیں کہ 2500 یا 3000 کی کمیونٹی میں 600 لوگوں کا باہر نکلنا بہت بڑی بات ہے۔ ٹھیک، اور اس میں جو سب سے بڑی بات تھی کہ اس میں تمام پارٹیز اور تمام جو کشمیری مختلف جو گروپ سے وہ سب یونائٹ تھے۔ ہمارا ایک ہی ہے کہ یہ جو مودی سرکار نے 5 اگست کو جو فیصلہ کیا ہے، جو کشمیر کو ڈیوائیڈ کرنے کی کوشش کی ہے، جو کشمیریوں کا جو بنیادی حق تھا وہ چھیننے کی کوشش کی ہے، حالانکہ یونائٹڈ نیشن کے ریزولوشن بھی ہیں، اس کے بعد شملہ معاہدہ بھی تھا، اور بھارت ہمیشہ یہی کہتا رہا ہے کہ یہ بائی لیٹرل ایشو ہے، لیکن اس کی بھی اس نے دھجیاں بکھیر دی ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ طاقت کے بل بوتے پہ، مودی صاحب طاقت کے بل بوتے پہ کشمیریوں کی تحریک کو دبانا چاہتے ہیں، جی لیکن علی صاحب، لارڈ نذیر صاحب سے رابطہ ہو گیا، میں ذرا چاہوں گا کہ وہ اپنا وہ بات کر رہے تھے، وہ بات ادھوری رہ گئی تھی۔ جی لارڈ صاحب۔ جی میں گزارش کر رہا تھا کہ اتنی بڑی تعداد میں نے کبھی بھی جو لوگ ہیں، اور آپ نے کہا ہے کہ یہ کشمیری خالی نہیں تھی، ترکش لوگ تھے یہاں پہ، بنگلہ دیشی تھے یہاں پہ، ڈیلٹ تھے، سکھ کمیونٹی تھی، کشمیری پاکستانی، بہت ساری تعداد میں، میرے خیال میں 10,000 سے 20,000 کے درمیان تقریباً جو ہے وہ تعداد تھی۔ لوگ تو اس سے بھی زیادہ ایسٹیمیٹ شاید کرے، یعنی پورا اولڈوچ جو ہے کمپلیٹلی بلاک ہو گیا تھا، کوئی ٹریفک نہیں گزر سکتی تھی، سڑکوں کے اوپر لوگ اتنے موجود تھے کہ وہاں سے مجھے نکلنے کے لیے 15 منٹ کم از کم لگے، کہ لوگ یعنی اتنے تعداد میں تھے۔ تو یہ جو بیسکلی فیشزم جو اب مودی آر ایس ایس سرکار نے، بی جے پی آر ایس ایس سرکار نے یہاں پہ انٹروڈیوس کیا، دیکھیں انہوں نے جس طریقے سے کشمیر کو انیکس کیا ہے، جس طریقے سے وہ دیکھیں جو اگریمنٹ تھی، چاہے وہ اسپیشل اسٹیٹس کی 370 ہو یا 35A ہے، جب وہ ختم ہوگی تو ہندوستان کا کوئی رائٹ نہیں بنتا، کوئی حق نہیں بنتا کہ وہ کشمیر کے اندر داخل ہوں، کیونکہ وہ ان کی دونوں ممالک کے بائی لیٹرل اگریمنٹ تھی۔ اس کو پھر اپنے کنٹرول میں کرنا اور پھر 13 ملین لوگوں کو گھروں کے اندر یرغمال بنا کے ان کو رکھنا، وہاں پہ انٹرنیٹ نہیں ہے، ٹیلی فون نہیں ہے، وہاں پہ کھانے کے لیے خوراک ختم ہو گئی ہے، بچوں کے لیے دودھ نہیں ہے۔ کل ہماری ایک بہن جو ہے وہ 6 میل پیدل چل کے انہوں نے بچہ جو ہے اس کو برتھ دی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں انٹرنیشنل کمیونٹی کو دیکھنی چاہیے، لیکن میں آپ کے چینل کے ذریعے یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں ہماری یہ عادت بن چکی ہے کہ ہم دوسروں کی طرف دیکھتے ہیں کہ بھئی برٹش پارلیمنٹ نے کیا کیا، امریکہ نے کیا کیا، پھر یہ کوئی نہیں پوچھتا کہ بھئی ہمارے مسلمان ممالک نے کیا کیا۔ کون سے مسلمان ممالک ہیں جنہوں نے اپنا جو سفارتی تعلق ہے وہ ختم کیا، یا ہندوستان کے اوپر پریشر ڈالا ہے کہ آپ نے یہ غلط کیا ہے؟ کون سے ملک، یعنی اگر سعودی عربیہ کو کہیں جہاں پہ جناب ہم اپنی فوج، اپنی جان قربان کرنے کے لیے آج بھی تیار ہیں، $72 بلین وہ ان کی آئل انڈسٹری میں انویسٹ کر رہے ہیں، اگر وہ یہ کہہ دیں کہ بھائی وہ سینکشن نہ لگائیں، ان کے جو ان کے 2 ملین لوگ جو وہاں سعودی عربیہ میں ہیں ان کو نہ نکالیں، یعنی 6 ملین تو صرف جی سی سی میں کام کرتے ہیں، ان کو نہ نکالے، صرف ان کو کہیں کہ یہ $72 بلین جو ہم انویسٹ کر رہے تھے ہم نہیں کریں گے۔ بھائی خدا کے واسطے آپ بھی پاکستانی کشمیری لوگ جو وہاں پہ بیٹھے ٹی وی دیکھ رہے، آپ بھی تو کم بولیں، کم از کم۔ میں تو بولتا ہوں، میں نے آج کہا ہے کہ اگر سعودی عربیہ یہ کنٹینیو کرے گا تو ہم پروٹیسٹ ان کی ایمبیسی کے باہر بھی کریں گے۔ جی میں فخر امام صاحب سے یہی نقطہ لے جاتا ہوں، یہ شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی فخر صاحب مظفر آباد میں ایک پریس کانفرنس میں کہا تھا کہ جو امہ کے محافظ ہیں ان کی انویسٹمنٹ ہے، جو مسلم ممالک ہیں جس کا ذکر اب لارڈ نذیر صاحب کہہ رہے ہیں، ان کے رویے سے کوئی افسوس ہوا ہے؟ اس حوالے سے ہماری سفارتکاری کی جانب کوئی پیش قدمی ہے؟ اس پہ آپ کا کیا رد عمل ہے؟ دیکھیں جی، جہاں تک ترکی اور پریزیڈنٹ اردگان کا تعلق ہے، انہوں نے آؤٹ رائٹ پاکستان کے ساتھ تعاون کیا اس مسئلے میں،
اور ہمارا جو موقف ہے اس کی انہوں نے تائید کی ہے۔ ایران نے بھی کچھ بات کی ہے کہ وہ اس چیز پر بہت ہی افسردہ ہیں اور اس چیز کو دیکھ رہے ہیں بڑے قریب سے اور جائزہ لے رہے ہیں کہ اس میں جو یہ کام ہوا ہے کہ آگے نہ بڑھے۔ باقی جتنے بھی ممالک ہیں وہ زیادہ تر میرے خیال میں خاموش رہے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ جو اصل بات ہے نا جی کہ وہ کون سے ممالک ہیں جو انڈیا کو انفلوئنس کر سکتے ہیں، وہ ہیں P5، جن میں چائنا، یونائٹڈ اسٹیٹس، رشیا، برطانیہ اور فرانس۔ تو اسی لیے جو یہ کل کانفرنس ہو رہی ہے یونائٹڈ نیشنز کی سیکورٹی کونسل کی، پولینڈ ایک مہینے کے لیے سیکورٹی کونسل کے چیئرمین ہیں، پر ہم نے جو چیز دیکھنی ہے بنیادی طور پر کہ کیونکہ یہ پہلی مرتبہ ہوا، اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک فلیش پوائنٹ دنیا کے لیے بن سکتا ہے۔ پلوامہ اٹیک جب ہوا 27-28 فروری کو، تو تب بھی بہائنڈ دا سینز یہی لوگ تھے جو دونوں حکومتوں سے بات کر رہے تھے، اور یقیناً ان کو اس چیز کا احساس ہے کہ یہ ہائیلی ان کی ڈیولپڈ آرمیز ہیں، ان کے اپنے پروفیشنل لوگ ہیں دونوں طرف، اور پھر نیوکلیئرائز کنٹریز ہیں۔ تو اس لیے یہ ایک چیز ہے، پر ہم نے یہ دیکھنا کہ موڈی نے کیوں کیا۔ موڈی جو ہے وہ اس کا ایک ذہن میں سمجھتا ہوں، جیسے بھی کہا معین الدین حیدر صاحب نے، RSS بیسڈ ہے، اور وہ ہندفتہ میجورٹیرین ہندوازم کی طرف وہ اس چیز کو آگے بڑھا رہا ہے، اور وہ یہاں ریجنل، میرا اپنا اسیسمنٹ ہے، ریجنل پولیسمن بننا چاہتا ہے، ریجنل ہیجمان کی طرح وہ یہاں ایک ساؤتھ ایشیا کو ڈومینیٹ کرنا چاہتا ہے۔ اور جو 8 سارک کے ممالک ہیں سوائے پاکستان کے، باقیوں کو تو وہ اپنے ایک قسم کا ریجنل انفلوئنس کے تحت لے آیا ہے۔ تو اب پاکستان انشاءاللہ واحد ملک ہے یہاں جو کہ اس کا ہر جگہ مقابلہ بھی کرتا ہے، اور ہم کرتے رہیں گے، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ قائد اعظم کی جو سوچ تھی کہ یہ ہندفتہ کی جو فلسفی ہے اور اس پہ عمل وہ کر رہا ہے، اور جس طریقے سے اس نے بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی کی ہے، ٹوٹل خلاف ورزی کی ہے، اور یہ جو ان کا مسئلہ تھا یہ 370 کا اور 35 سے ان کے جو کانسٹیٹیوشنل آرٹیکلز ہیں، یہ ان کی ایک انٹرنل ارینجمنٹ تھی عبداللہ اور نہرو کی آپس میں، اور اس کے تحت وہ چل رہے تھے۔ یہ انٹرنل ارینجمنٹ ہے، پر یہ جیسے میں نے کہا یہ ڈسپیوٹڈ ایریا ہے، اور اس پہ یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشنز آج تک سٹینڈ کرتی ہیں، اسی لیے UN نے اس کو ٹیک اپ کیا ہے۔ اور پھر دوسرا کہ ان کو ووٹ کے ذریعے، پلیبسائٹ کے ذریعے فیصلہ کرنا ہے، جو انڈیا کا موقف رہا ہے شملہ اگریمنٹ کے بعد کہ یہ بائیلیٹرل مسئلے ہیں اور ہم آپس میں کریں گے، لاہور ڈیکلیریشن نہیں، جو بنیاد ہے ہماری، اور وہ عالمی سطح پر اس کی ریکگنیشن ہو گئی ہے کہ یونائٹڈ نیشنز کو جب ہم نے موو کیا سیکیورٹی کونسل نے، تو انہوں نے یہ کل اس پہ ڈسکشن کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ معین الدین حیدر صاحب، یہ جو نازیزم کی بات عمران خان صاحب نے بھی کی ہے کہ یہ بالکل ویسا ہی ہے جیسا کہ ہٹلر نے کیا تھا، یہ اس نیریٹو کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دنیا اس کو ایکسیپٹ کرے گی کہ وہ اسی طریقے کی وہ قتل عام اور چیزیں کرنی جا رہی ہیں جس طرح ماضی میں ہوئی ہے جو ہم بات کر رہے ہیں ہٹلر کے حوالے سے؟ دیکھیے، یہ چیز تو ہم کافی سالوں سے دیکھ رہے ہیں کہ RSS جو ہے اور ہندتوا کا جو فلسفہ ہے کہ ہندوستان ہندوؤں کے لیے ہے، اور یہاں باقی اقلیتوں کو، باقی مذاہب کو، وہ کانگریس کے زمانے میں یا نہرو اور گاندھی کے زمانے میں سیکولرزم ان کی پالیسی تھی، تو یہ RSS اور BJP تو اس پالیسی میں بلیو نہیں کرتی۔ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے رتھ یاترا کی تھی ووٹ لینے کے لیے ہندو بیلٹ سے، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے بابری مسجد کو تباہ کیا تھا اور یہ جھگڑا شروع کیا تھا، یہ وہی لوگ ہیں کہ جو کسی پہ شک پڑتا ہے کہ وہ گائے اگر لے کر بھی جا رہا ہے ذبح کرنے کے لیے نہیں، اپنا دودھ نکالنے کے گھر میں رکھنے کے لیے، اس کو بھی مار ڈالتے ہیں۔ مسلمانوں سے کہتے ہیں جے شری رام کا نعرہ لگاؤ، نہ لگایا تو اس کو لنچ کرتے ہیں، مارتے ہیں۔ وہ عیسائیوں کے چرچ جلاتے رہے ہیں، وہ سکھوں کے ٹیمپل پہ حملہ کر چکے ہیں۔ وہ ریلائز نہیں کرتے کہ اگر وہاں پر بہت سارے ہندو ہیں تو وہاں پر بہت بڑی آبادی جو ہے کوئی معمولی اقلیت نہیں ہے، مسلمانوں کی جو وہاں پر آبادی ہے وہ ایک ملک کے برابر ہے، پاکستان کے برابر۔
वहाँ सिख हैं, वहाँ दलित हैं, वहाँ क्रिश्चियंस हैं, बुद्धिस्ट हैं। दूसरी बात यह है कि वो इतनी बड़ी जो अक़लियत है उसको दबा नहीं सकते, और जुल्म थोड़ी देर लोग सह लेंगे, उसके बाद लोग वो भी उठ खड़े होंगे, और कश्मीर को देखकर फिर वहाँ पर जो है मिलिटेंसी पूरे हिंदुस्तान में फैल सकती है। तो ये फ़लसफ़ा जो कह रहे हैं कि नाज़ीज़म का फ़लसफ़ा है, फाशिज़म का फ़लसफ़ा है, हिटलर किसी उनकी है, कि वही ये तौर तरीके नज़र आ रहे हैं कि अनार्की उनकी जो पार्टी थी, नाज़ी पार्टी, वो तमाम जिनको नॉन एरियन समझते थे या जीव समझते थे उनके साथ बहुत जुल्म करते थे। तो वही काम यहाँ शुरू है। और दूसरी बात यह है कि इसमें गुजरात में जो उन्होंने जुल्म किया था और बुचर ऑफ गुजरात कहलाए थे, वो चेहरा दुनिया ने देखा। उसी बना पर उनको पर्सन नॉन ग्रेटा करार दिया गया अमेरिका ने, और उनको वीज़ा नहीं दिया। ये तो बाद में मसले थे उनकी तजारती दूसरी के, उन्होंने जब प्राइम मिनिस्टर बन गए तो जिस नहज पे हिंदुस्तान को ले गए हैं मेरे ख्याल से, और जो फ़लसफ़ा उन्होंने कांग्रेस का, सेकुलरिज्म, इंसानियत का जो वाजपेयी साहब ने कहा था उसको ख़त्म किया है। उन्होंने अपने मुल्क के अंदर बहुत इंतशार फैला दिया और बहुत परेशानियां पैदा कर दी हैं। कश्मीरियों के लिए भी की हैं और रीजन के लिए भी की हैं, पाकिस्तान के लिए भी की हैं। लेकिन ये एक ऐसा मौका है कि कश्मीर एक फ्लैश पॉइंट बन गया है। आज पाकिस्तान की तूल और अर्ज में लोग जो हैं दोबारा से कश्मीर के मसले पर चार्ज हो गए हैं और कश्मीरी बहन भाइयों के साथ खड़े हैं। और लंदन की तारीख का सुना है पिछले कई सालों में ये 15-20 हज़ार का बहुत बड़ा जो था आज प्रोटेस्ट था, और दुनिया इसको रिकॉर्ड करेगी। और मैंने सुना है कि तकरीबन 47 जो वहाँ के एमपीज़ हैं मुख्तलिफ पार्टियों के यूके में, उन्होंने भी सिक्योरिटी काउंसिल को ख़त लिखा है कि ह्यूमन राइट्स वायलेशन जो हो रही हैं कश्मीर के मामले पर, उसके ऊपर तवज्जो दी जाए। तो मेरे ख्याल में कश्मीर का मसला उभर के सामने आ गया, इंटरनेशनलाइज हो गया है, और ये अपने मेरे ख्याल बेहतर और बनते के इंजाम की तरफ आगे इंशाल्लाह बढ़ेगा। मोइन साहब, मैं एक फ़खर इमाम साहब ब्रेक ले लूँ, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो ह्यूमन राइट्स वायलेशन के ऊपर गुफ्तगू करेंगे, और फिर पाकिस्तान की जो सिफारतकारी है, पाकिस्तान को क्या करना चाहिए, इस हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे। एक मुख्तसर सा वक्फा, वक्फे के बाद अपनी इस गुफ्तगू को जारी रखते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। सैयद फ़खर इमाम साहब, कश्मीर कमेटी के चेयरमैन, मोहतरम जनाब मोइनुद्दीन हैदर साहब, अली रज़ा सैयद साहब और लॉर्ड नज़ीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अली रज़ा सैयद साहब, मोइनुद्दीन हैदर साहब जो बता रहे थे कि जिस तरीके से ह्यूमन राइट्स की वायलेशन होती हैं यूरोप के अंदर और अक़वाम आलम में, तो इन वायलेशन के ऊपर बहुत ज़्यादा चीखो पुकार होती है, बहुत शोर होता है। लेकिन अब ये देखते रहें कि कश्मीर के मामले के ऊपर भारत की जुल्म व बर्बरियत के बावजूद जितना रिएक्शन होना चाहिए था वो हमें नज़र नहीं आता था। अब क्या सूरत हाल है? देखिए, अब तो सूरत हाल काफ़ी सारी बदल गई है। अगर आप देखें, यूरोपियन पार्लियामेंट ने एक रेजोल्यूशन पास किया था मास ग्रेव पे, और इसके बाद ये पिछले साल 2018 में यूएन का एक जो इंसानी हकूक़ का कमीशन है जिनेवा में, उन्होंने भी एक रिपोर्ट निकाली। इस साल भी 8 जुलाई को दोबारा। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे उस चीज़ को रिकग्नाइज किया जा रहा है कि भारत वहाँ पे ह्यूमन राइट्स की वायलेशन कर रहा है। अच्छा, बात यह है कि देखना यह है कि हमने इस मसले को किस तरीके से पेश करना है। ये हमारी जो स्ट्रेटेजी है, हमें, मैं अक्सर कहता हूँ कि देखिए, इतना हक पे मबनी होने के, इतनी मजलूमियत के बावजूद और इतनी भारतीय जबर जुल्म सितम के बावजूद हमारी आवाज़ को नहीं सुना जा रहा था। तो उसकी कुछ वजूहात होंगी जिसमें हमारी अपनी खामियां होंगी। तो हमें चाहिए कि उन स्ट्रेटजीज को बदले। जो स्ट्रेटजी 80s में या 90s में चल रही थी, वो स्ट्रेटजी आज शायद ना चल सके। 9/11 के बाद हालात बदल चुके हैं। लेकिन जहाँ तक ह्यूमन राइट्स का इशू है, उस पर यहाँ बात होती है और कंसर्न शो करते हैं। बात यह है कि जो कश्मीरी हैं वो किस तरीके से पेश कर रहे हैं, पाकिस्तान इस मुकदमे को किस तरीके से आलमी बरादरी के सामने पेश कर रहा है। आज देखें, जब भारत के इस मोदी सरकार ने ये जुल्म सितम का बाजार गर्म किया, अब जो ये 5 अगस्त से पहले जिस तरीके से उन्होंने लॉकडाउन किया है, बिल्कुल हर घर के बाहर फौजी खड़े हैं, अद्वियात नहीं जा रही, खुराक नहीं जा रही। तो ये देख के अभी यहाँ बेचैनी पैदा हो गई है। आपको मैं बताऊं कि आज के मुजाहरे में हमारे यहाँ बेल्ज भी आए थे और दूसरी कम्युनिटीज के लोग भी शामिल हुए थे। वो इसी वजह से, और बल्कि कुछ लोग आ रहे हैं कि हम क्या कर सकते हैं। तो मेरा ये जो फ्लेयर अप हुआ है ना मामला,
یہ اسی وجہ سے ہوا ہے کہ بھارت نے انتہا کر دیا ہے، اور اب یہ لوگ جو ہے نا اس پہ آ گئے ہیں کہ بھئی یہ اب اس سے آگے نہیں جانا چاہیے، کیونکہ کل پرائم منسٹر آف پاکستان کا جو بیان تھا اور پاکستان کی آرمی کی طرف سے جو بیان تھا، وہ سامنے رکھا گیا ہے کہ اگر اسی طرح کے حالات ہوں گے تو پاکستان خاموش نہیں رہے گا۔ ہم تو ٹھیک، کب سے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو دیکھیں، پاکستان کو کہنا چاہیے، اوپنلی کہنا چاہیے کہ تمام آپشن کھلے ہیں، کیونکہ یہ جو جینوسائیڈ ہے کشمیریوں کا، یہ نہیں ہونے دیں گے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ ہمیں جو اطلاعات مل رہی ہیں، وہاں لوگوں کو اب بھی مارا جا رہا ہے، لیکن خبریں باہر نہیں جا رہی۔ اب پتہ نہیں کس طرح کے حالات، کس طرح کتنی شہادتیں ہو چکی ہیں یا کتنے بندے ٹھیک، جو ہیں وہ زخمی ہیں، اسپتال سنا ہے بھرے ہوئے ہیں، ادویات نہیں ہیں۔ تو ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ اب اس مسئلے کو کل جو یونائٹڈ نیشن میں جا رہا ہے، یہ کشمیریوں کی فتح ہے، اور کشمیری قوم جو ہے وہ 70 سال سے پاکستان کی طرف دیکھ رہی تھی، اور پاکستان نے اس کا حق ادا کر دیا ہے۔ یہی ہم چاہتے ہیں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی صحیح، جب تک انوالو نہیں ہوگی، بھارت کی سرکار جو ہے نا وہ کسی صورت بھی طاقت کے بل بوتے پہ حل کرنا چاہتے ہیں، وہ نیگوسیشن سے ہمیشہ بھاگتے رہے۔ یہ فخر امام صاحب، یہ بھارت کے اندر بھی تھنک ٹینک ہے، ان کے ہاں بھی لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے اس پہ سوچ بچار کیا ہوگا، تو یہ اوور کانفیڈنٹ تھا نریندر مودی، جو اس خود اعتمادی جو حد سے زیادہ تھی اس کا شکار ہوا، تکبر کا شکار ہوا، یہ بلنڈر کیا ہے، اور اب یہ جس طریقے سے علی رضا صاحب کہہ رہے ہیں جو لاک ڈاؤن پوری دنیا آج کہہ رہی ہے 11واں روز ہے، میڈیا کو الاؤ نہیں ہے، کسی اور جو آج جو نئی دہلی پریس کلب کے اندر ہوا، انہوں نے کہا کہ یہ آل از ویل نہیں ہے، آل از ہیل ہے۔ یہ کتنے دن تک لاک ڈاؤن، کرفیو، یہ جبر یہ روک سکتے ہیں؟ کتنے دن تک ان خبروں کو آنے سے روک سکتے ہیں؟ اور یہ کیا، یہ جو بلنڈر ہوا اس کی وجہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہ خود اعتمادی یا تکبر یا کیا کچھ اور چیز؟ میں تو سمجھتا ہوں یہ تکبر کی انتہا ہے اور ایروگنس آف پاور آف مائٹ، جو اس نے یہ کارڈ کھیلا ہے، اس سے یہ لاسٹ کارڈ ہے، اور انشاءاللہ اس کے جو نتائج ہوں گے وہ باؤنس بیک بھی کریں گے یہ جو مودی گورنمنٹ ہے اور ان کی جو یہ ڈاکٹرن ہے ڈووال کی، کہ جس میں جیسے کہا گیا ابھی یہ جینوسائیڈ کی طرف یہ جانا چاہتے ہیں، اور انڈیپینڈنٹ اخبار جو لندن کا، اس نے کہا 1300 لوگوں کو اٹھا کر یہ مختلف جیلز انڈیا میں لے گئے ہیں۔ تو ان کے سوائے یہ کہ دو چیزوں کی طرف یہ جانا چاہتے ہیں، ایتھنک کلینزنگ، کہ یہاں جتنے لوکل کشمیری ہیں، اور اسی لیے وہ 35A جو ہے وہ ریلیونٹ تھا ان کی انٹرنل مینجمنٹ کے تحت، کہ جہاں کشمیری کی ڈیفینیشن تھی شہری کی جن کو جائیداد خریدنے کی اجازت، ایک وہ سوچا انہوں نے لانگ ٹرم کہ ہم ان کو یہاں سے ڈسپلیس کر کے لے آئیں گے، اور ممالک میں بھی یہ ہوتا رہا۔ اور دوسرا یہ کہ ہم تھرو شیئر مائٹ اینڈ پاور، اور پھر اس میں تو ہیومینٹی کی تو کوئی بات ہی نہیں رہتی نا جی، کمپلیٹ اینڈ اٹر یوز آف فورس اور پاور کے تحت ہم ان کو، پر کشمیریوں نے جو دکھایا ہے ریزسٹنس، اس کی کہیں دنیا میں مثال نہیں ملتی۔ 88 سے لے کر آج تک 1 لاکھ سے زیادہ شہید ہوئے، برہان وانی کی شہادت کے بعد 600-700 لوگ شہید ہوئے، پیلٹ گنز کے تحت مرد، زن اور بچے اور بچیاں کی بینائی ختم ہوئی۔ پر اس کے ساتھ یہ جو ہیومن رائٹس کمیشن کی جو 2 رپورٹس آئی ہیں، وہ پہلی رپورٹس ہیں 70-72 سال کے بعد، جیسے ابھی کہا گیا، اور اس کے ساتھ ایک ٹارچر رپورٹ آئی ہے جو کشمیریوں نے، انڈین ہیلڈ کشمیریوں نے ڈاکیومنٹ کر کے دی، جس میں 430 انڈیویجول کیسز کی بڑی تفصیل سے دی، اور نیو یارک ٹائمز نے اس کو پک اپ کر کے اس کی تائید کی ہے اور کنڈیم کیا مودی گورنمنٹ کو۔ اور اس کے ساتھ پھر ہاؤس آف کامنز میں بھی ایک انہوں نے بھی اس کے خلاف ریزولوشن پاس کیا، ان کی جو کمیٹی ہے آن ہیومن رائٹس، اور جیسے انہوں نے کہا یورپین یونین بھی آئے، اور پھر ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھی کہا، اور اب یہ جو ہیومن رائٹس واچ والے ہیں وہ بھی اس چیز کو کنڈیم کر رہے ہیں۔ تو ہیومن رائٹس کا مسئلہ جو یورپ اور نارتھ امریکہ میں ہر وقت کھڑا ہوتا ہے، مودی جو ہے وہ اس کا ورسٹ ایگزامپل ہے، اس کا جو یہ چہرہ ہے ڈاکٹر جیکل اور مسٹر ہائیڈ کا، وہ اب میرا خیال میں دنیا کے سامنے آ گیا کہ یہ کیا ہے۔ اور جیسے جن صاحب پہلے کہہ رہے تھے کہ گجرات میں جو پوگرام کیے، اور اس سے پہلے بابری مسجد، اور یہ جہاں بھی ڈھکوسلا، کہ اب یہ ٹھیک ہے وہ پرائم منسٹر تو بنا دیا ان کو ہند دفتہ فلسفے نے، پر یہ جو انتہا کا کر رہا ہے لوگوں کو، یہ نیو فیشزم جو ہے وہ نظر آئے گی کہ یہ ریجن کو جو یہ تابع کرنا چاہ رہا ہے وہ نہیں کر پائے گا، کیونکہ یہاں جس قسم کی ریزسٹنس کشمیری دکھا رہے ہیں،
दुनिया में इसकी मिसाल नहीं मिलती। बहुत दिलेर लोग हैं, निडर लोग हैं, और जिस फरोशस तरीके से उन्होंने अपनी लिबर्टी और फ्रीडम की ये फाइट कर रहे हैं, जैसे मैंने कहा कि ये एक एग्जाम्पलरी मसला है। जी लॉर्ड नज़ीर साहब, मुझे याद है अच्छी तरह लंदन में जब आपके साथ एक दफ़ा बात हो रही थी तो ये आपको शिकवा था कि जितना जुल्म, जितना बर्बरियत होती है, उसको जो वही बिज़नेस इंटरेस्ट जिसका आपने पहले भी जिक्र किया और दीगर मामलात की वजह से जो वर्ल्ड कम्युनिटी है, जो यूरोप है, वो उस तरीके से नहीं लेती है और हमारे नैरेटिव की जो है वो एक्सेप्टेंस कम होती है। क्या सिचुएशन के अंदर कोई तब्दीली नज़र आई है? और दूसरी ये कि व्हाट शुड वी डू, अब हमारी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए फ्यूचर के हवाले से? देखिए, हमें रियलिस्टिक रहना चाहिए और जो तल्लक हैं इनको बेहतर बनाना चाहिए, और सबसे हमें अपने जो सो कॉल्ड फ्रेंड्स हैं उनको कहना चाहिए कि भाई दिस इज द टाइम दैट यू शुड गिव अस फुल सपोर्ट। ये विशी वाशी स्टेटमेंट्स जो हैं दे आर नॉट गुड इनफ, और कोई मुल्क ने किसी ने चैलेंज नहीं किया। अब फखर इमाम साहब पहले वो फरमा रहे थे कि देखें वो साइड जो है उनका इन्फ्लुएंस है दूसरों का नहीं। भाई $72 बिलियन की एक इन्वेस्टमेंट, यूएई के साथ तकरीबन $80 बिलियन का ट्रेड, ये मुसलमान मुल्क हैं, इनके साथ इतना, और फिर मुसलमानों के साथ आप कश्मीरियों को छोड़ के भी अगर देखें तो जुल्म की इंतहा है। तो उनको रियलाइज करवाना चाहिए कि भाई यू कैन नॉट एक्सपेक्ट कि हम आपको जनाब जब भी आपको मुश्किल वक्त आएगा तो अपनी फौज भेज देंगे या मुश्किल वक्त में आपके साथ खड़े होंगे। यू हैव टू डू समथिंग एज वेल। साथ साथ मैं समझता हूँ कि जो सो फार इस खुशफहमी में हमें नहीं रहना चाहिए कि जी दुनिया को सब पता है कि मोदी कौन है और ये फैशिज्म। पीपल डोंट लाइक दैट, क्योंकि उनका अपना इंटरेस्ट होते हैं, और वेस्टर्न वर्ल्ड में तो फाइनेंशियल इकोनॉमिक इंटरेस्ट, अपने मुल्क के इंटरेस्ट, दे आर ग्रेटर देन ह्यूमन राइट्स एंड जो कुछ जुल्म हो रहा है एक्सेट्रा। तो वहाँ पे फिर आपको, मैंने ये हमेशा देखा है कि जब भी गाजा में या वेस्ट बैंक में जब बॉम्बिंग शुरू होती है तो सडनली जितने इजरायली पॉलिटिशियन हैं वो मेन जो कैपिटल्स हैं वहाँ पे वो जनाब सडनली वो राइज हो जाते हैं। वो देर ऑन अ प्राइवेट ट्रिप बट दे वांट टू गो ऑन टेलीविजन, और टेलीविजन पे आके फिर वो अपना मौक़िफ़ जो है वो देते हैं। हमारे पास वो ट्रेंड लोग ही नहीं है। फखर इमाम साहब माशाल्लाह, मुझे खुशी है कि ये चेयर हैं कश्मीर कमेटी की, लेकिन पहले हमारे साथ किस तरह हुआ, किस तरह अब भी जो पार्लियामेंटेरियंस हैं अगर उनको भेजें या अगर आप आज़ाद कश्मीर के पार्लियामेंटेरियंस को भेजें तो वो वहाँ पे अपनी शॉपिंग के लिए ना जाएं, बल्कि वहाँ पे पाकिस्तान का मौक़िफ़, कश्मीरियों का मौक़िफ़ वहाँ पे पेश करें। ठीक। मोइनुद्दीन अदर साहब, ये जो इंडिया की एक सोसाइटी को हम कहते हैं कि जी ये लिबरल सोसाइटी है, ये पढ़े लिखे लोग भी हैं, यहाँ पे सिविल सोसाइटी बड़ी वाइब्रेंट है, वो सिविल सोसाइटी क्यों नहीं रिएक्ट कर रही? वो वहाँ से जितनी आवाज़ आनी चाहिए थी वो क्यों नहीं आ रही? जी मेरे ख्याल से आवाज़ें उठती हैं, और अब से नहीं कई सालों से उठ रही हैं, और उनमें इंटेलेक्चुअल्स जो ऑनेस्ट लोग हैं वो इन पॉलिसीज़ को जो लोगों को दबाने की है, ह्यूमन राइट्स वायलेट करने की कश्मीर में, उन पर नुक्ताचीनी भी करते हैं, नुकसान भी उठाते हैं। लेकिन जब से मोदी की हुकूमत आई है इसने तमाम प्रेस को भी काबू कर लिया और ऐसे लोगों को गिरफ्तार कर लेते हैं, उनका मुंह बंद कर देते हैं, उनको भी परेशान करते हैं। लेकिन फिर भी लोग शशि थरूर जिस तरह उसने भी आवाज़ उठाई है, और इसके अलावा कुछ यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स हैं उन्होंने आवाज़ उठाई है, और करण थापर ने भी बहुत सवाल उठाए हैं। तो ये बात तो काफ़ी असर से हो रही है, लेकिन इनकी आवाज़ें अब कमज़ोर पड़ गई हिंदुत्व के सामने, आरएसएस के गुंडों के सामने उनकी चल नहीं पा रही। लेकिन बहरहाल ये एक जुल्म जो होता है उसकी एक इंतहा पर पहुँच के उसको फिर नीचे ही जाना होता है, और आखिर में फिर जो ऐसे लोगों की आवाज़ है वो हमें उम्मीद है सुनी जाएगी। और काफ़ी इस किस्म की हिंदुस्तान में ऑर्गेनाइजेशंस हैं, और बहुत से सिख्स जो हैं वो हिंदुस्तान की पॉलिसियों से खुश नहीं हैं। दूसरी बात ये समझनी चाहिए
कि हिंदुस्तान में जो कहते हैं कि इतने करोड़ हिंदू हैं, उसमें दलित जो है जिनकी एक बहुत बड़ी आबादी है, उनको तो वो मानते ही नहीं। वह हिंदू नाम के उनको रखा हुआ है, लेकिन ना उनको मंदिरों में जाने की इजाज़त है, ना उनको कोई और उनके राइट्स हैं। वहाँ तो ब्राह्मण एक क्लास है, और अब उसको आरएसएस ने काबू कर लिया है, हिंदुत्व ने काबू कर लिया है। तो ये जो है मसला उठेगा सब तरफ से। जो तरीके चल रही हैं, कश्मीरियों ने जो अपना रिजॉल्व दिखाया है और रेजिस्टेंस दिखाया है, बाकी कौमें भी जो वहाँ पर 18-19 तहरीकें चल रही हैं वो भी उठेंगी। और ये भी बात मैं आपको बता दूं कि वहाँ जो मुसलमान हैं 20-22 करोड़, अगर उनके साथ यही सलूक रखा, उनको जलील किया और उनकी ज़िंदगी मुश्किल की, वो भी उठ खड़े होंगे। और वो छोटी कोई अक़लियत नहीं है, वो एक बहुत बड़ा मतलब वहाँ पर उनकी तादाद है। वो फिर ये एक वो इंतशार जो मोदी ने पैदा कर दिया है वो बढ़ता चला जाएगा, जो हिंदुस्तान के यकजाई के लिए और यकजाती के लिए बहुत बड़ा खतरा बन के उभरेगा। ये मैं फ़खर इमाम साहब से, ह्यूमन राइट्स के हमको दुनिया में हम जाते हैं तो दुनिया की ताकतें जी मैं फ़खर इमाम साहब से ये कंक्लूड करूंगा, मगर मैं जिस बात की तरफ उन्हें ले जाना चाहता हूं, मैं चाहता हूं पहले अली रज़ा साहब उस पर अपनी राय दे दें। अली रज़ा साहब, बाहर जो है वो जब बैठ के ये पता चलता है कि हमारे सियासतदान या हमारे वकील जो है वो आपस में लड़ रहे हैं, एक दूसरे पे पॉइंट स्कोरिंग कर रहे हैं, तो फिर कितनी तकलीफ होती है? सर, ये बहुत तकलीफ होती है। देखिए, अगर ये यूनिटी, ये जो मौका था, हमने पिछले दिनों देखा कि जो हालत थी पाकिस्तान के अंदर, जो मुख्तलिफ आवाज़ें आ रही थी, ये वक्त नहीं था। देखिए, अपने अंदरूनी मामलात बाद में भी हल किए जा सकते हैं, लेकिन इस वक्त जो मैसेज जाना चाहिए था, उस तरह का मैसेज हमारे पॉलिटिशियंस की तरफ से वो नहीं गया। तो मैं समझता हूँ कि ये वक्त है कि इस वक्त सारे इख्तलाफात बुला के, क्योंकि अगर मैसेज सबकी तरफ से आएगा, और मैंने एक और भी तजवीज़ दी थी कि फौरी तौर पे जो एनवाइज हैं उनको भेजा जाए, जो कैपिटल्स हैं, बड़े कैपिटल्स, खासकर जो 5 जो परमानेंट मेंबर्स हैं उनके, और यूरोपियन यूनियन के जो बड़े ममालिक हैं उनमें फौरी तौर पे भेजे जाए, ताकि जो जाके वहाँ बात कर सके। प्राइम मिनिस्टर साहब और वजीर खारजा साहब को भी चाहिए कि वो टेलीफोनिक भी राब्ते करे इन मुल्कों के जो सरबराहान हैं उनके साथ भी, क्योंकि ये और खासकर इन हालात में वो सुनने के लिए तैयार होंगे। जी फ़खर इमाम साहब, मैं जिस नुक्ते पे लेके आ रहा हूँ, कश्मीर कमेटी इस वक्त वो वाहिद कमेटी है जिसके अंदर अपोजिशन के, गवर्नमेंट के दोनों साइड के लोग हैं। बाकी तो आपको पता है कि बयानबाजी अभी भी हल्की फुल्की मौसीकी चल रही है। एज अ कश्मीर कमेटी जो कि रिप्रेजेंटेटिव है पूरे कौम के नुमाइंदों की, उसके हवाले से आपकी स्ट्रेटजी क्या है? आप किस तरीके से सब लोगों को साथ लेकर चलने की और एक आवाज़ बुलंद करने की वो कोशिश कर रहे हैं? क्या स्ट्रेटजी बनाई आपने? आज ही हमने हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की जो लीडरशिप थी उनके साथ बैठ के, मैंने और मेरे एक कमेटी के मुअज़्ज़ज़ मेंबर ने, हमने बैठ के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। यही सारी चीज़ को हमने कौम के सामने पेश किया। पिछले 10-12 दिन में हमारी 3-4 मीटिंग्स हो चुकी हैं इसके ऊपर, क्योंकि हमारा जो मैंडेट है कि हम इकट्ठे होकर पार्लियामान की जो आवाज़ है दुनिया को इसके सेंसिटाइज किया जाए। ये जो मोदी गवर्नमेंट ने हरकत की है और जो इसकी टोटल खिलाफ वर्जी की है यूएन रेजोल्यूशंस की, और हम देख रहे हैं कि ये जो हालात हैं उसके मुताबिक तो हम इसी चीज़ को आगे लेकर चलेंगे। और हमारी यही कोशिश होगी कि पार्लियामान की जो मुख्तलिफ ख़ास तौर पे P5 और जितनी भी मेन कैपिटल्स हैं दुनिया में, वहाँ हम पार्लियामान के साथ गुफ्तगू कर सके और उनको बताएं कि जो हकीकत है। ये और बात है कि पहले भी होता रहा है, पर अब हमें फोकस करके इस चीज़ को आगे बढ़ाना होगा। और हमारे प्राइम मिनिस्टर टेलीफोनिकली मुख्तलिफ हेड्स ऑफ गवर्नमेंट के साथ बात कर रहे हैं। हमारे फॉरेन मिनिस्टर साहब चाइना गए थे, वहाँ अपने हम मनसब से गुफ्तगू करके आए हैं, और एक स्पेशल कमेटी बनाई है प्राइम मिनिस्टर साहब ने, जिसके हेड हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं। उसमें हम 3-4 और भी लोग हैं जो कि उस नुमाइंदा उसमें होंगे, और एक पूरी साथ हमारे जितने हमारे परमानेंट सर्विसेज के लोग हैं उसमें होंगे। और ये हम मॉनिटर कर रहे हैं कि कश्मीर का क्या बनना चाहिए, और उसके बाद फिर गवर्नमेंट अपनी स्ट्रैटेजी बनाएगी। कल की जो मीटिंग होगी उसके बाद इस कमेटी की मीटिंग इंशाल्लाह परसों हो रही है,
اور یہ آہستہ آہستہ، کیونکہ یہ لانگ ہال ہے، یہ ون شاٹ ڈیل نہیں ہے کہ ہم 2 یا 3 دن کریں. اس کو ہمیں بہت ایک ٹیلر کر کے اور لانگ ٹرم ہال کے لیے تیار ہونا چاہیے. تو ایسی ہم اسٹریٹجی بنائیں جو کہ ہم صحیح معنوں میں اپنا آبجیکٹیو جو ہے وہ اچیو کریں. فخر امام صاحب، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ معین الدین حیدر صاحب، علی رضا سید صاحب اور لارڈ نذیر احمد صاحب، بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا. آئندہ ہفتے اسی پروگرام میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.